बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, हमने 19 जुलाई 2020 को एक वीलॉग किया था कि मुसलमानों में अहले सुन्नत और अहले तशय्युअ की तकसीम क्या है। वो उसका लिंक हम अपनी डिस्क्रिप्शन में भी ज़ाहिर कर देंगे। तो वैसे हमारी वीलॉग की फहरिस्त में भी वो वीलॉग मौजूद है। तो आज हम बात करने वाले हैं कि ये अहले सुन्नत जो हजरात हैं ये अपने आप को हनफी क्यों कहलवाते हैं, और बाद इलाकों में शाफ़ी अपने आप को कहलवाते हैं, बाद में मालकी कहलाते हैं, बाद में हम्बली कहलाते हैं। यानी कि ये अहले सुन्नत में ये आगे जो 4 स्कूल ऑफ थॉट की तकसीम है, ये क्या है, ये क्यों है, इसे समझने के लिए हमें क्यों ज़रूरी है कि हम इनकी इस तकसीम को समझें। तो इस सिलसिले में दोस्तों, एक तो ये बात हम सबको सामने रखनी चाहिए कि दुनिया में इस वक्त कोई 44 के करीब मुसलमान ममालिक हैं, या शायद इससे भी एक आधा ज़्यादा हो। तो ये पूरी दुनिया में फैले हुए। तो अहले सुन्नत जो है वो मुसलमानों का ज़्यादा जो अकीदा है वो अहले सुन्नत के स्कूल ऑफ थॉट पर मबनी है। 80% कह लें, बाद 85 कहते हैं, चलो 80 कह लें, कमो बेश भी हो सकता है। तो ये पूरी दुनिया में ये फैले हुए। जैसे हमारे यहाँ इंडिया, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, टर्की, सेंट्रल एशिया, हमारे यहाँ जो अहले सुन्नत हैं वो हनफी स्कूल ऑफ थॉट को फॉलो करते हैं। हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के स्कूल ऑफ थॉट को यहाँ फॉलो करते हैं, जिन्हें इमाम आज़म भी कहा जाता है। इसी तरह जब आप चले जाएं इधर मराकश और इधर ट्यूनस और इधर मगरबी अफ्रीका और सेंट्रल अफ्रीका, तो यहाँ पे आपको ज़्यादातर जो है वो इमाम मालिक के स्कूल ऑफ थॉट के लोग मिलेंगे। इसी तरह जब आप मिस्र वगैरह की तरफ आ जाएं तो यहाँ इमाम शाफी के स्कूल ऑफ थॉट के लोग मिलेंगे जो सुन्नी हज़रात हैं। इसी तरह आप ये सऊदी अरब के करीब जो इलाकों में आ जाएं, यहाँ आपको हम्बली स्कूल ऑफ थॉट के पैरोकार ज़्यादा मिलेंगे। तो इस हवाले से ये थोड़ा सा इसलिए एक जनरल नॉलेज के तौर पर हमें समझना ज़रूरी है, क्योंकि हमारा पूरे मुसलमानों से भी ताल्लुक़ है और पूरी दुनिया से भी हमारा ताल्लुक़ है। हम आते जाते रहते हैं, और वैसे भी हमें जो इल्म होना चाहिए एक दूसरे के अकायद का और एक दूसरे की रवायात का और एक दूसरे की जो वहाँ पर जो लिविंग कंडीशंस हैं या लोगों के जो थॉट्स हैं उनका थोड़ा बहुत तो हमें नॉलेज होना चाहिए। तो इस हवाले से आज ये हम वीडियो कर रहे हैं कि अहले सुन्नत स्कूल ऑफ थॉट में ये 4 जो फ़िकी इमाम हैं इनकी आगे तकसीम क्या है, क्यों लोग अपने आप को हनफी, शाफी, मालकी या हम्बली वगैरह कहलाते हैं। तो इस पर मज़ीद बात करने से पहले थोड़ा सा मैं आपकी तवज्जो मबजूल कराऊंगा कि फ़िकी इमामों को पर बात करने से पहले कि फ़िका पर ज़रूर हम थोड़ी सी नज़र डाल लें। वैसे मैंने पहले भी व्लॉग में बता दिया था तफसील से, लेकिन मज़ीद ये है कि फ़िका तो सूझबूझ का नाम है, और इस्लामी फ़िका इस्लाम के हवाले से सूझबूझ का नाम है। जो उसकी फ़हम है इस्लाम को उसे फ़िका कहते हैं। और ये फ़िका की बुनियाद जो है वो किन असूलों पर है। तो यहाँ पर मैं अहले सुन्नत के अकायद भी थोड़े से ब्रीफली आपको बता दूंगा, ताकि आपको ये सारी बड़ी आसानी से ये सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी। मुसलमानों का जो अहले सुन्नत ऑफ स्कूल ऑफ थॉट है, इसके अकायद में 5-6 चीज़ें बड़ी अहम हैं। सबसे पहले तो वो तो सबके सब मुसलमानों का ही है कि खुदा की वहदानियत पर ईमान, उसकी तौहीद पर ईमान, उसके आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत पर ईमान, कुरान और हदीस पर ईमान, कुरान पर ईमान के वो आखिरी किताब है। इस पर तो ये तो तमाम मुसलमानों का इत्तफाक है, इस पर तो कोई किसी किस्म की दो राय हो ही नहीं सकती। वो मुसलमान ही नहीं हो सकता जो इस किस्म की बातों पर यकीन। अब आगे जो अहले सुन्नत हजरात हैं वो इस सहाबा इकराम को, तमाम सहाबा इकराम को इज़्ज़त व एहतराम से देखते हैं, और उन्होंने जिस तरह इस्लाम पर अमल किया उस पर जो है ना जी वो उनको फॉलो करने की कोशिश करते हैं। सहाबा इकराम की अताअत पर इनका इजमा है। ये भी यानी कि फ़िक़्ह का एक बुनियादी
پرنسپل ہے جو اہل سنت جو ہے اسے فالو کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ خلافت راشدین جو چاروں ہمارے خلیفہ ہوئے ہیں انہیں یہ برحق سمجھتے ہیں، اس خلافت کو یہ برحق سمجھتے ہیں، اور آئندہ کے لیے مسلمانوں میں اہل سنت کے عقیدے کے مطابق جو خلافت ہے وہ مسلمان جہاں بھی اپنی حکومت یا ریاست قائم کریں گے تو آپس میں جس مومن کو سمجھیں گے وہ خلیفہ منتخب کر سکتے ہیں جمہوری طریقہ کار کے مطابق۔ یہ ان کے عقائد میں شامل ہے۔ اہل سنت کے عقائد میں پیغمبر معصوم ہوتا ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی جو ہے نا جی وہ خطا سے مبرہ نہیں ہے، چاہے وہ کتنا بڑا ولی ہے یا کامل ہے یا فقی امام ہے یا جو بھی ہے، اہل سنت کے نزدیک جو ہے نا جی وہ صرف پیغمبر جو ہے وہ معصوم ہے۔ امامت کا اہل سنت کے نزدیک وہ تصور نہیں ہے جو ہمارے اہل تشیع بھائیوں کا ہے۔ تو اہل تشیع بھائیوں کے کیا وہ جو مختلف اسکول آف تھاٹس ہیں، کچھ ہم نے ان کو ویڈیوز کی ہیں، باقی جو ان کی جو امامت کے حوالے سے بھی انشاءاللہ تعالی ہم ایک ویڈیو شیئر کریں گے۔ تو فی الحال بہرحال ہمارا موضوع جو ہے وہ یہ ہے کہ اہل سنت کے جو اسکول آف تھاٹ ہیں انہیں ہم لوگوں کے ساتھ جو ہے نا اپنے بھائیوں کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں۔ تو یہ اہل سنت کے عقائد ہیں۔ تو ان عقائد کی بنیاد پر آگے انٹرپریٹیشنز، آنیسٹ انٹرپریٹیشن کا نام فقہ ہے۔ اور فقہ کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ ظاہر ہے جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے، اس کے بعد صحابہ اکرام بھی دنیا سے تشریف لے گئے، تو اس کے بعد ظاہر ہے وہ ایک ضرورت تھی کہ ایک مستند قسم کی ایک طریقہ یا مستند قسم کی اطلاعات یا مستند قسم کا اس وقت کے جو بھی احکامات تھے انہیں اکٹھا کیا جائے تاکہ آئندہ آنے والے انہیں فالو کر سکیں۔ اس لیے تبع تابعین کے دور میں یہ چاروں اسکول آف تھاٹ کے جو امام ہیں یہ ہوئے۔ تابعی اور تبع تابعین کی تعریف میں وہ پچھلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ جنہوں نے صحابہ کو دیکھا ہو وہ تابعی ہیں، جنہوں نے تابعی کو دیکھا ہو انہیں تبع تابعین کہتے ہیں۔ تو حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تابعی تھے، اسی طرح آنے والے باقی یہ تینوں امام بھی جو ہیں یہ دو تابعی تھے اور دو جو ہے تھے وہ تبع تابعین میں آ جاتے ہیں۔ تو یہ تبع تابعین کے دور میں، تابعی اور تبع تابعین کے دور میں ہی یہ چاروں امام ہوئے ہیں کیونکہ اس کی ضرورت اس وقت پیش آئی۔ تو انہوں نے پھر آگے وہ کس طرح مطلب ہے کہ یہ اسکول آف تھاٹ کیا اس کی طرف ہم آگے بات کرتے ہیں مختصراً۔ تو ایک تو میں نے آپ کو بتایا کہ اس کی ضرورت اس لیے پیش آئی تھی۔ تو دوسرا یہ ہے کہ یہ ایک عام کامن مین کے ذہن میں سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ اس کی کتنی ضرورت ہے، کتنی اہمیت ہے، لوگوں نے کیوں اسے فالو کیا۔ آج دنیا جو میں پوری مسلمان جو ممالک ہیں وہ ان چاروں اسکول آف تھاٹ کو ہی اہل سنت کی حد تک کیوں فالو کر رہے ہیں۔ تو اس کے لیے میں آسان سا آپ کو سمجھانے کے لیے ایک بات بتا دیتا ہوں کہ جیسے آپ کہہ لیں کہ کوئی میڈیکل ایکسپرٹ ہیں، میڈیکل اسپیشلسٹ ہیں ہمارے، فرض کیا وہ دل کے اسپیشلسٹ ہیں یا برین کے اسپیشلسٹ ہیں، تو وہ لوگ ان سے کنسلٹ کرتے ہیں اس لیے کہ لوگوں کو اس ضمن میں پتہ نہیں ہوتا، وہ علاج اپنے طور پر نہیں کر سکتے، حالانکہ مارکیٹ میں وہ دوائیاں پڑی ہوتی ہیں جو وہ ڈاکٹر صاحب نے لکھ کے دینی ہے یا ڈاکٹر صاحب نے جو بتانا ہے کہ آپ نے اس نے ایسے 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 استعمال کرنا ہے، لیکن عام آدمی یا کامن مین یا کوئی بھی آدمی وہ اپنے طور پر جو ہے نا جی وہ اس طرح سیلف میڈیکیشن نہ کر سکتا ہے، نہ ایڈوائزیبل ہے اور نہ ہی کرنی چاہیے۔ تو ہم جاتے ہیں متعلقہ ایکسپرٹس کے پاس جاتے ہیں کہ جی آپ ہمیں بتائیں۔ تو اس لیے جب معاملہ زیادہ سیریس ہو تو پھر جو ہائر ایکسپرٹ ہوتے ہیں، جو بہت زیادہ مطلب نامی گرامی اسپیشلسٹ ہوتے ہیں، ہم ان سے رجوع کرتے ہیں اپنے میڈیکل ضروریات کے سلسلے میں۔ تو اسی طرح یہ جو ہمارے اکابرین تھے، یہ جو ہمارے فقہ کے امام تھے، یہ اپنے دور کی ہائیسٹ کوالٹی تھی ان میں، مطلب ہے کہ یہ پائس تھے، صاحب کردار تھے، اور مطلب ہے کہ ان کی جو
नॉलेज था या जो रिसर्च थी या जो काबिलियत थी वो एक्सीलेंट नहीं, मोर देन एक्सीलेंट। तो इसलिए हम इन्हें फॉलो करते हैं। वो जैसा कि मैंने आपको पहले कहा कि वो डॉक्टर्स का जो मतलब है कि तरीक़ेकार है कि हम जिस तरह के मार्केट में दवाइयाँ तो मौजूद हैं, डॉक्टर साहब बताते हैं कि आपने ये जाके खरीद लें। इसी तरह ये जो फ़िकी अवाम है, इन्होंने हमें बताया कि अगरचे कुरान पाक मौजूद हैं, हमारे सामने अहादीस की बुक्स भी मौजूद हैं, हमारे सामने दीगर बुक्स भी मौजूद हैं, लेकिन इन्होंने हमें बताया कि आपने फ़लाँ मसले में इसकी इंटरप्रिटेशन ये है, फ़लाँ मसले में इसकी इंटरप्रिटेशन ये है, आपने इस तरीक़ेकार के मुताबिक अगर हम फॉलो करें तो वो इस्लाम की स्पिरिट के मुताबिक हम जो है ना जी वो आगे ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। इसीलिए किसी भी स्कूल ऑफ थॉट के मानने वालों को मुकल्लद कहा जाता है। वो एक लफ्ज़ आपने सुना होगा जी, मुकल्लद गैर मुकल्लद। वो मुकल्लद उन्हें कहते हैं जो किसी ना किसी स्कूल ऑफ थॉट को फॉलो करके अपनी जो इबादत है या अपनी उस अकीदे के मुताबिक जो ड्यूटीज़ हैं या जो भी उसने अपने अकीदे के मुताबिक परफॉर्म करना है वो उसको फॉलो करके वो आगे परफॉर्म करे, उसे मुकल्लद कहते हैं। तो गैर मुकल्लद उसे कहते हैं जो किसी को भी फॉलो ना करे, वो कहे जी मुझे तो किसी की मानने की ज़रूरत नहीं है, उसे गैर मुकल्लद कहते हैं। लेकिन ये है कि अमलन गैर मुकल्लद जो है वो बराए नाम ही है, बहुत कम है कि हर बंदा ही जो है वो कहीं ना कहीं से कोई ना कोई तकलीद हासिल कर रहा है। और ये अहले सुन्नत के जो स्कूल ऑफ थॉट के जो लोग फॉलोअर्स हैं, जो मेजॉरिटी है मुसलमानों की, वो तो वाज़ेह तौर पर इन चारों इमामों को फॉलो कर रहे हैं। इसलिए वो इन सबको मुकल्लद भी कहा जाता है, अहले सुन्नत रात को मुकल्लद कहा जाता है कि ये तकलीद करते हैं उन इमामों की। अब आगे हम देखते हैं कि ये चारों जो इमाम हैं इनके नाम क्या थे। इनके सबसे पहले तो हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा जो इन सब में बड़े थे, जिन्हें इमाम आज़म भी कहते हैं। उसके बाद रहमतुल्लाह अलैह, उसके बाद हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, उसके बाद इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह और उसके बाद इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह। ये चार जो हैं ये अहले सुन्नत के स्कूल ऑफ थॉट के फ़िकी इमाम हैं, इस्लामिक जुरिस्ट हैं, मेन यानी कि आप कह लें कि मेन ये सबसे ऊपर है। उसके बाद जो दीगर जितनी भी वो आए हैं और भी आए हैं लोग जूरिस्ट, इमाम वो ज़ाहरी भी एक हुए हैं, उन्होंने अपने तौर पर किया है और छोटे मोटे, लेकिन और भी कई उन्होंने आए हुए, लेकिन वो सरवाइव नहीं कर सके। सरवाइव मुसलमानों में इन चार स्कूल ऑफ थॉट ने किया है। तो इसके अलावा जो मुजतहिदीन हैं यानी कि जो मज़ीद इज्तिहाद करते हैं वो आज भी जारी है और आइंदा भी जारी रहेगा, वो भी इन्हीं की गाइडलाइंस की रोशनी को लेके ही आगे निकलते हैं और इसी पर वो इज्तिहाद करते हैं। तो अब इनमें आपस में इख्तलाफ क्या है, एक आम सवाल है कि इख्तलाफ क्या है। ये सब एक ही, कोई इख्तलाफ नहीं है। मेन ये बात आप बिल्कुल मतलब है कि समझ लें कि कोई इख्तलाफ नहीं है बुनियादी। इनका इख्तलाफ किसी प्राइमरी इशू पर नहीं है। वो आगे जो सेकेंडरी इशूज़ हैं, वो इशूज़ दर इशूज़ जो आगे निकलते हैं, उनमें से बाज़ जगह माइनर किस्म के इंटरप्रिटेशन के इख्तलाफ आते हैं। और वो इंटरप्रिटेशन के जो डिफरेंसेस हैं वो एक दूसरे की मुखालफत में नहीं है। यानी कि ये नहीं कि ये सफ़ेद है और ये काला है, ऐसी कोई बात नहीं। वो पैरेलल साइड पे एक इंटरप्रिटेशन है कि आप ऐसे नहीं ऐसा भी कर सकते। मसलन यहाँ मैं आपको एक ज़ाती अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगा दोस्तों से। कुछ 6-7 साल पहले की बात है। मुझे ईद उल फितर की नमाज ऑस्ट्रेलिया के शहर मेलबर्न में पढ़ने का इत्तेफाक हुआ। तो जिस जगह ईद उल फितर की नमाज हम अदा करने के लिए गए तो वो हमें नहीं पता उस बात का कि वो इमाम साहब का स्कूल ऑफ थॉट क्या था। गालबन वो मालिकी होंगे या शाफी होंगे, लेकिन वो हनफी नहीं थे। तो उन्होंने जिस वक्त वो नमाज हमें पढ़ाई, तो यहाँ जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारे यहाँ ईद उल फितर की नमाज जो है वो 6 तकबीरों के साथ होती है। 3 तकबीरें हम पहली रकात में पढ़ते हैं, 3 तकबीर हम दूसरी रकात में पढ़ते हैं अल्लाहु अकबर के साथ। लेकिन उन इमाम साहब ने हमें ईद की नमाज जो है वो 12 तकबीरों से पढ़ाई। यानी कि 6 तकबीरें उन्होंने पहली रकात में
ادا کروائیں اور 6 تکبیریں ہی دوسری رکعت میں ادا کروائیں اللہ اکبر کے ساتھ. تو اس طرح وہ ہم 6 تکبیروں کی بجائے ہم نے وہ نماز 12 تکبیروں کی. تو بعد میں وہ کسی جگہ دوستوں میں ذکر ہوا تو وہ کہنے لگے جی وہ کیسا لگا. میں نے کہا بھی اس میں مجھے تو اچھا لگا, اللہ کا نام ہی لینا ہے. ہم 6 دفعہ اللہ اکبر کہتے تھے, وہاں 12 دفعہ کہہ لیا, کیا فرق پڑا. تو کہنے کا مقصد ہے یہ اس قسم کی انٹرپریٹیشن سے مین پیچھے جو اسپرٹ ہے اس کی اسپرچول جو مطلب ہے کہ کانسیپٹ ہے وہ وہی ہے, ایک ہی ہے. تو تھوڑی سی انٹرپریٹیشن کی حد تک ہے, اس میں کوئی مین کوئی اختلاف نہیں. یہ بات ہم سب کو پتہ ہونا چاہیے کہ ایسا نہیں ہے کہ جیسے ہم مصر میں جائیں تو وہاں شافی اسکول آف تھاٹ کے ہمارے بھائی جو ہیں جی وہ کوئی چیز اگر کوئی ادائیگی کسی مطلب ہے کہ عبادت کی کسی اور انداز سے کر رہے ہوں تو ہم کہیں کہ شاید یہ ٹھیک نہیں ہے یا ایسی کوئی بات نہیں. یہ ایک ہی راستے ہیں, ایک ہی منزل کو جو جا رہے ہیں. تو یہ آپس میں مخالفت میں نہیں ہے, یہ پیرلل ہے. تو اس سے آگے چلتے ہیں کہ یہ جو چاروں اسکول آف تھاٹ, یہ چاروں اسکول آف تھاٹ جو ہے یہ جو روحانی طریقت کے سلسلہ جات ہیں وہ آپ نے نام سنا ہوگا, یہ قادری, چشتی, سوربردی, نقشبندی, ان پر انشاءاللہ میں کہ علیحدہ سے بھی ویڈیو کروں گا. ان کو بھی یہ تسلیم کرتے ہیں, ان کو بھی ساتھ لے کے چلتے ہیں یہ چاروں اسکول آف تھاٹ, کیونکہ یہ تو ایک پروسیجر بتا رہے ہیں نا ہمیں. یہ جو فقی جو ہمارے امام ہیں انہوں نے تو ایک پروسیجر بتایا ہے کہ فلاں پروسیجر کو اڈاپٹ کر کے آپ یہ عبادت کر سکتے ہیں, فلاں پروسیجر کو اڈاپٹ کر کے آپ یہ مسئلہ یہ فرض ادا کر سکتے ہیں, فلاں پروسیجر اختیار کر کے آپ اپنی فلاں ذمہ داریوں کو پورا کر سکتے ہیں. تو یہ اس حوالے سے جو ہے یہ جو لیگل پوائنٹس پہ یعنی کہ جورسپروڈنس جو ہے وہ ان فقی جو ہے نا جی وہ ہمارے اماموں نے طے کی. تو باقی جو دوسری ہے وہ اسپرچول اعتبار سے جو طریقت کے سلسلے ہیں وہ ان کا تعلق بھی جو ہے نا جی وہ خدا کی رضا سے ہی ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت سے ہے. وہ ایک علیحدہ سے مطلب ایک طریقے ہیں لیکن وہ بھی ان کے پیرلر ہیں, ان کی کنفرنٹریشن میں نہیں ہے. اس پر ہم علیحدہ بات کریں گے. تو اس میں جب ہم دیکھتے ہیں یہ چاروں امام میں ایک یہ بالکل لڑی کی طرح آپس میں پروئے ہوئے ہیں. آپ دیکھیں کہ ان میں یہ کس طرح یہ دنیا میں تشریف لائے. حضرت امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ 80 ہجری میں پیدا ہوئے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ وہ 93 ہجری میں پیدا ہوئے, یعنی کہ 13 سال چھوٹے تھے. اور یہ امام مالک جو تھے یہ شاگرد تھے حضرت امام ابو حنیفہ کے. اسی طرح یہ امام مالک حضرت امام جعفر صادق کے بھی شاگرد تھے. وہ میں پچھلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ حضرت امام ابو حنیفہ اور حضرت امام جعفر صادق یہ ایک ہی وقت میں ایک ہی زمانے میں اور ایک ہی خطے میں ہوئے اور آپس میں بھی یہ اکٹھے تھے. ان میں کوئی کسی قسم کا کوئی میجر ایشو نہیں. تو امام مالک جو تھے وہ ان کے شاگرد تھے امام ابو حنیفہ کے. تو اسی طرح وہ آگے امام شافی جو ہے وہ 150 ہجری میں پیدا ہوئے, یعنی کہ 50-60 سال بعد امام مالک کے. تو یہ امام مالک کے شاگرد تھے, 9 سال شاگرد رہے. بلکہ اس کے بعد جو انہوں نے تعلیم حاصل کی وہ ان استاد سے کی جو امام ابو حنیفہ کے شاگرد تھے. اس لیے یہ ایک ہی لڑائی ہے. میں شاید آپ سے جو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. اسی طرح امام حنبل 164 رحمۃ اللہ علیہ 164 ہجری میں پیدا ہوئے. امام شافی کے کوئی 14 سال بعد, چھوٹے تھے ان سے. وہ امام شافی کے شاگرد تھے. تو یہ سارے چاروں کے چاروں امام یہ تقریباً 80-85 سال کے ایریے میں مطلب ہے کہ پیریڈ میں یہ آئے جو
ताबईन और तबा ताबईन का पीरियड था, और ये सारे एक दूसरे के शागिर्द थे, ये एक ही लड़ी में थे, एक ही चेन में थे। और इन तमाम ने अहदीस पर काम किया। इमाम अपना आप अंदाज़ा लगा लें, मैं आपको एक सिर्फ मुख्तसर सी इन पर तो बात करने के लिए बड़ी लंबी टाइम चाहिए। ये तो एक इमाम की हिस्ट्री शुरू कर ले तो उसके लिए तो कई दिन चाहिए उनकी। तो वो तमाम जो कुछ उन्होंने इल्मी मवाद जिस तरह इकट्ठा किया और जो कुछ वो हमारे लिए छोड़ के गए और जिस किस्म की उन्होंने लाइफें गुजारी हैं, वो इसी मुख्तसर सी बात में आता मुमकिन नहीं है। तो वो इंशाल्लाह फिर कभी मौका मिला तो तफसील से भी बात कर लेंगे। लेकिन ये चारों इमामों की आप ज़रा इल्मी जो ये हमारे लिए छोड़ के गए हैं, ज़रा अंदाज़ा लगाइए कि हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा ने अपनी हयात मुबारक में 12,70,000 के करीब मसाइल पर जो है वो अपनी राय दी है कि अगर ऐसा हो जाए तो आपने ऐसा करना है, ऐसा हो जाए तो ऐसा करना है, ऐसा हो जाए तो ऐसा। और इन पर इजमा है तो पूरी उम्मत का। इजमा से कहते हैं भी इत्तफाक है। पहले सुनो, 12,70,000 के करीब। इसके अलावा इन्होंने 27 के करीब हदीस की तसानीफ लिखी और बेशुमार 1,000 के करीब इनके शागिर्द थे, 40 के करीब इनके मुजतहिदीन थे, इनके शागिर्द। और इनके शागिर्दों में इमाम अबू यूसुफ, इमाम शिबानी, इमाम जाफर, इमाम दाऊद, पता नहीं कौन कौन सी जलील कदर हस्तियाँ शामिल। तो और इसके अलावा जो इन्होंने किताबें लिखी हैं, जो बुक्स ये फ़िक़ह की छोड़ के गए हैं, जिनमें बहुत मशहूर अल-फ़िक़ह अल-अकबर, अल-फ़िक़ह अल-बासित और भी बहुत सारे बुक शामिल हैं। तो इसी तरह आप इमाम मालिक की तरफ आ जाएं। इमाम मालिक की जो उन्होंने हदीस की जो किताब लिखी है, जिसे मोता इमाम मालिक कहते हैं, वो एक हदीस की मुस्तनद तरीन किताब समझ की जाती है। इमाम शाफी ने इसके मतलब कहा था कि ये कुरान पाक के बाद ये किताब सबसे जो है मुस्तनद है। इसी तरह आप इमाम शाफी की आप उनकी इल्मी जो तहकीकी जो उन्होंने रिसर्च की है उसका मुताला करें तो आप हैरान रह जाते हैं कि इतनी मुख्तसर ज़िंदगी में इतना बड़ा कुछ कर गए। इमाम हम्बल रहमतुल्लाह अलैह पर आप आ जाए, मसनद अहमद बिन हम्बल हदीस की जो किताब है, 40,000 के करीब हदीस हैं उसमें, और दीगर उन्होंने बहुत सारा काम किया। तो कहने का मकसद ये है कि ये मीनार नूर थी। किसी मुख्तसर बात में इनकी इल्मी आते को हम कवर ही नहीं कर सकते। शायद हम इनकी वो बुक्स के नाम ना बता सके, इनके वो फतवों के नाम ना, वो इनकी राय को हम ना, इनकी तादाद ना बता सके। और ये अजीब इत्तेफाक है कि ये चारों के चारों इमाम जो हैं अपने अपने वक्त के हाकिमों के गैज़ो गज़ब का शिकार हुए। क्यों हुए? जाहिर है इन्होंने ऑनेस्ट इंटरप्रिटेशन करनी थी। वो बादशाहों के अपने मिजाज होते हैं, और इन चारों पे अपने अपने वक्त में तशद्दुद किया गया, मुश्किलात में इनकी पूरी मतलब दी गई, इन्हें तकलीफ़ें पहुँचाई गई। जैसे बादशाह कहते थे ये नहीं मानते थे। मसलन अब्बासी खलीफा अल मंसूर ने हज़रत इमाम आज़म को कहा था ज़िंदगी के आखिरी में आप चीफ जस्टिस बन जाए, उन्होंने इनकार कर दिया। खलीफा पे बात करा दी। इसी तरह बहुत सारे ये ख़ास तौर पर हज़रत इमाम शाफ़ी के दौर में ये अब्बासी खुलफा में एक नया फितना पैदा हो गया था। एक खल्क़े कुरान का एक मसला पैदा हो गया और एक नया फितना बर्पा हो गया मुअतज़िला के नाम से। उसने जनाब उन बादशाहों के जो अतालीक थे उन्होंने उन्हें उसमें मुब्तला कर लिया। वो बादशाहों ने उलमाए कराम को कहा कि जी आप इसकी ये मसला ऐसे नहीं ऐसे है, लेकिन उन्होंने इनकार किया। इमाम शाफी ने इनकार किया, इमाम हम्बल ने इनकार किया, उन पर तशद्दुद हुआ, इमाम हम्बल पर कोड़े बरसाए, लेकिन उन्होंने उस गलत इंटरप्रिटेशन को मानने से इनकार किया। वो कहते थे जी कि ये कुरान पाक जो है जी मखलूक है अल्लाह की, ये अल्लाह का कलाम नहीं है, मखलूक। बहरहाल ये वो क्लियर बात है, वो
ان کا عقیدہ کیا تھا اور وہ فتنے کب پیدا ہوا اور کب ختم ہو. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان پر بے پناہ تشدد، انہوں نے تکلیفیں اٹھائی. کس لیے اٹھائی؟ حق کے لیے، کہ صحیح بات کرنی ہے، صحیح انٹرپریٹیشن کرنی ہے. امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی تو وصال بھی قید میں ہوا. تو یہ ہیں یہ چاروں فقی امام جو اہل سنت کے فقی امام ہیں اور اسکول آف تھاٹس ہیں جنہیں ہم فالو کرتے ہیں. تو میری گزارشات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ان چاروں میں کوئی بنیادی قسم کا اختلاف نہیں ہے. ان میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جہاں پر آ کے انہوں نے کوئی ایسی بات کی ہو کہ جس سے عالم اسلام میں کوئی تفرقہ پیدا ہو یا اس میں کوئی ادروائز کوئی سچویشن پیدا ہو. یہ نہیں، یہ صرف ایک جورس ٹائپ ایک اس کی آپ کہہ لیں تفصیلات انہوں نے بتائی. اس کی تفصیلات کو بتانے میں کہیں کہیں پر چھوٹا موٹا جو ہے وہ مختلف رنگ ہے، لیکن وہ پیرلر انداز میں ہے، وہ کنفرنٹریشن میں نہیں ہے. مثلا امام حنبل جو ہیں وہ قیاس کے اتنے قائل نہیں ہیں، جبکہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تھے وہ قیاس کو زیادہ ان پر مطلب اہمیت دیتے تھے کہ اگر واضح طور پر کہیں کوئی قرآن میں، احادیث میں یا صحابہ اکرام کے عمل سے یا کوئی نیا کوئی مسئلہ پیدا ہو جائے تو آپ قیاس کر لیں. تو وہ قیاس پر زیادہ مطلب ہے کہ انحصار بعض جگہ انہوں نے کیا. لیکن امام حنبل جو ہیں وہ قیاس پر ایک خاص حد تک جاتے تھے، اس سے آگے وہ قیاس کو فالو نہیں کرتے. اس قسم کی ہمیں ایک علمی سی بات ہے. تو اسی طرح امام حنبل کے جو آگے آپ کو یہاں سن کر آپ کو دلچسپی کے لیے آپ کو شیئر کروں کہ حضرت جو حضور غوث الاعظم ہیں رحمۃ اللہ علیہ، جنہیں پیران پیر بھی انڈیا میں کہا جاتا ہے، وہ حضرت امام حنبل کے اسکول آف تھاٹ کو فالو کرتے تھے. بعد میں حضرت امام حنبل کے اسکول آف تھاٹ کا وہ آگے ایک وہ کئی صدیوں بعد ایک امام تمیمیہ ہوئے، انہوں نے کے اوپر علیحدہ ایک اپنی مطلب ہے کہ تحریک شروع کی جس میں وہ اہل حدیث اور اہل قرآن اور یہ اصلاحی تحریکیں، سلفی تحریک جو ہمارے یہ سعودی عرب اور اس کے ارد گرد علاقوں میں جو ہیں، تو یہ وہ ایک علیحدہ سے وہ بات ہے، ان پر بھی انشاءاللہ کوئی بات کریں گے. تو اس پر ہم کنکلوڈ اس پر کرتے ہیں کہ یہ ایک ہی اسکول آف تھاٹ ہے بنیادی طور پر. یہ صرف ادائیگی کی حد تک جو ہے نا جی ہم کہہ سکتے ہیں پروسیجرل جو ہے وہ حد تک جو ہے نا یہ مختلف رنگ ہیں، باقی بات ایک ہی ہے. تو آج کی گزارشات صرف اتنی تھی. خوش رہیے سلامتی کے ساتھ.